मैरिड हैं या अनमैरिड? अल्हम्दुलिल्लाह मैरिड है। इकरार का की तरह ज़रा बहादुर है या नहीं? नहीं बिल्कुल बहादुर तो है, बहादुर से ज़्यादा मसला टैलेंटेड है, बड़ा इंस्पायरिंग है, बड़ा करिश्मेटिक है, बड़ी कम्युनिकेशन उसकी बहुत अच्छी है। सर आपने इतने ज़्यादा पॉडकास्ट किए हैं, ख़वातीन के साथ भी किया, मर्दों के साथ भी किया, तो आप ज़्यादा एंजॉय किसके साथ करते हैं? ज़्यादा गॉसिप्स में वो किसके साथ? अच्छा, पॉडकास्ट में जो एंजॉयमेंट का जो है ना जो पैमाना है वो मर्द या औरत होना नहीं है, वो अच्छी कॉन्वर्सेशन होना है। तो लोगों को पॉडकास्ट करने का शौक तो बहुत है कि हमें पॉडकास्ट बनाएं, लेकिन ये उतना ही बड़ा रिस्क भी है। मैं आने वाले लोगों को बता दूं कि 1 घंटे के लिए किसी को बिठा के उसके ख्यालात को सुनना जो है ना, अगर वो खाली होगा, कोई सब्सटेंस नहीं होगा तो एक्सपोज भी होगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो कैमरा जो है ना वो बड़े बड़े लोगों को एक्सपोज कर दो, सोच समझ के इसके अंदर है। इकरार और पहलाज के साथ आपने एक दिन पूरा गुजारा, तो आपने उन दोनों का बॉन्ड कैसा देखा? एक बाप बेटे का बॉन्ड कैसा है? क्या वो अपने बेटे को ट्रेन कर रहे हैं उसी तरह जिस तरह वो दलेर और बहादुर हैं? कि बाप बेटे का रिलेशनशिप तो उसमें ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा, वो जितने मर्जी टेंस हो, जितने मर्जी परेशान हो, जितने मर्जी उनको गुस्सा हो, लेकिन पहलाज को देख के उनकी सारी थकान और गुस्सा और टेंशन जो है आगे पीछे हो जाती है। लड़के ज़्यादा झूठ बोलते हैं या लड़की? 5 मिनट में आ रहा हूँ, एक तो ये बहुत बड़ा झूठ है, और बाकी जो है वो किसी से हॉटस्पॉट मांगे उसका पैकेज नहीं होता है, ये बड़ा। वैसे आपकी सेहत देख के आपको लगता नहीं कि आप खाने के शौकीन हो, तो वैसे आप खाने के शौकीन हैं? खाने पीने के बहुत ज़्यादा शौकीन है, और उसमें ये भी है कि हमारे मुल्क में जो चंद एंटरटेनमेंट है उसमें खाने पीने की सबसे बड़ी एंटरटेनमेंट शुभ सरकार के साथ। तो बेसिकली वो क्या चाह रहे थे? वो उनका आस्थाना बंद करवाना चाह रहे थे? क्योंकि बहुत बड़ा रिस्क लिया मेरे ख्याल से उन्होंने, क्योंकि ये जो आपने जिस शख्स का नाम लिया हक खतीब, इनके खिलाफ माजी में जितने लोगों ने बोलने की या उठने की कोशिश की, उनको बड़े संगीन नताज का सामना करना पड़ा। ऐसे ही वो साहिल अदीम की गुफ्तगू देखी होगी आजकल जो वायरल हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि खवातीन जो है वो 90% जाहिल है। मेरे ख्याल से उनसे ज़्यादा कसूर जो है ना वो हमारी आवाम का है, जो उनको उन जैसे लोगों को स्कॉलर का दर्जा दिया हुआ है। हाय, दिस इज अहमद फरीद। दिस इज मी सैयदा सारा शाह। और आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो पाकिस्तान के मायनाज पॉडकास्टर हैं, और जिनकी गुफ्तगू सुनकर आपका दिल चाहता है कि इनकी बातें और सुने और इनसे गपशप और करें। तो मेरे हम नाम भी हैं, प्लीज वेलकम अहमद फौजान। अस्सलाम वालेकुम फौजान भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र फरीद भाई, आप बताएं। अल्लाह का शुक्र भाई, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। वेलकम आपको। हम आपको बहुत शौक से पॉडकास्ट देखते भी हैं और आगे रिकमेंड भी करते हैं एज अ गुड व्यूअर। तो स्टार्ट करते हैं अहमद भाई कि आपका एजुकेशन कहाँ से आपने हासिल की, और बचपन कहाँ गुजरा? लाहौर की गलियों में या आउट ऑफ सिटी से यहाँ पे शिफ्ट हुए? मेरा तो ख्याल है बचपन गुजर रहा है, अभी कोई पुरानी कहानी नहीं है। एजुकेशन ही लाहौर ही में फरीद भाई, यहाँ पंजाब स्कूल है टाउनशिप में, दी पंजाब स्कूल के नाम से बहुत से लोग आपके ऑडियंस में देखेंगे भी। वहाँ से मैट्रिक किया, उसके बाद मोहल्ले के स्कूल ही में हमें लगा कि पंजाब स्कूल में जो है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी हमारी जो वो फीस वगैरह लगी, और बाकी बहन भाई पंजाब कॉलेज में भी गए हालांकि, लेकिन मैंने कहा कि यार वालिद साहब मोहल्ले में ही वहाँ पे एक कॉलेज के थे इंतजामी कमेटी में, तो मैंने वहीं पे उनकी वजह से एडमिशन लिया कि यार उनको ज़रा वो करने के लिए। उसके बाद UMT के अंदर मैथ्स कम्युनिकेशन में आए, और सोच समझ के ये बड़ी एक खुशकिस्मती रही कि अपनी पसंद से मैथ्स कम्युनिकेशन का इंतखाब किया, मास्टर्स किया वहाँ से, उसके बाद वहीं से MPhil किया। ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप मतलब आपका जो पैशन होता है ना, आप उसी रिलेटेड कोई स्टडी करो। और हमें तो गाइडलाइन मिलते मिलते बहुत टाइम निकल जाता है, जब पता चलता है कि यार ये करना था तब। ऐसे ही हालांकि उस ज़माने में बहुत ज़्यादा काउंसलिंग का रुझान नहीं था, बहुत ज़्यादा जो है ना ये इत्तेफाक से आप समझ लें कि मतलब मुझे ये जब पता लगा ना कि मुझे बहुत शौक था असल में करंट अफेयर्स का, टॉक शोज देखने का, दिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया था, मैं कोई 7-8 अखबार दिन के डेली पढ़ता था बिला मोबाइल का, तो मुझे लगा इसकी पढ़ाई भी होती है, तो मैंने कहा ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इसकी कोई पढ़ाई भी होती है। और बड़ा अच्छा एक मेरे फ्रेंड्स थे काफ़ी FC कॉलेज में ना, तो वो लोग बड़ा इंजॉय करते थे, उनकी जो क्विज़ेस वगैरह होते थे, असाइनमेंट्स होती थी, इतनी मज़े की होती थी, और हम बैठ के वो बिजनेस को लेके यार ये आज सुबह ये कर रहे हैं, तो इट्स क्वाइट नाइस। शौक की वजह से जो है ना कोई एक भी एग्जाम जो हमारा मैथ्स कम्युनिकेशन का अच्छी बात नहीं है वैसे, लेकिन ये कि मैंने कभी पेपर की तैयारी करने का जो है ना वो जरूरत पेश नहीं है, तैयारी करके कभी पेपर यूनिवर्सिटी में चले जाते हैं ना तो बहुत कम लोग ही पढ़ते हैं, और जो पढ़ते हैं वो बिल्कुल। लेकिन जैसे आपने जिक्र किया कि आपके जो दोस्त हैं जो हमारे दूसरे टेक्निकल बैकग्राउंड वाले या टेक्निकल डिग्रीज वाले दोस्त हैं, वो तो बड़ी लंबी चौड़ी तैयारी करते हैं, टेक्निकल उसके लिए कितनी पड़ती है, बिल्कुल फार्मूला याद करना, तकरीबन कोई 16 घंटे। मेरी सिस्टर डॉक्टर है तो वो मैंने देखा है कि वो 16 घंटे पढ़ती थी, तो अब वो ज़रा लाइफ एंजॉय कर रही हैं और हम ज़रा धक्के खा रहे हैं, और उस टाइम में वो उन्होंने एंजॉय किया था। तो अच्छा अहमद फौजान भाई, इंसान पहचाना जाता है, उसकी सोच और फिक्र का पता चलता है उसके सोशल सर्कल से। तो आपके इस मीडिया इंडस्ट्री में कितने फ्रेंड्स हैं? और सुना है हाफिज़ साहब भी आपके बहुत क्लोज फ्रेंड हैं।
मीडिया इंडस्ट्री में काफ़ी सारे दोस्त हैं और मैं इसमें बड़ी खुशबदी महसूस करते हैं। मीडिया इंडस्ट्री हो या मीडिया इंडस्ट्री के अलावा हमारे बहुत अच्छे, बहुत कीमती और बहुत ज़बरदस्त दोस्त हैं। हमारी जो वन ऑफ द बिगेस्ट स्ट्रेंथ्स है, हम समझते हैं वो पैसे नहीं है, वो सरमाया नहीं है, वो कोई और चीज़ नहीं है, वो दोस्ती है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे। और हाफिज़ साहब का बिल्कुल आपने नाम लिया है, उनमें से एक है। और हाफिज़ साहब यारों के यार आदमी है, उनके बारे में मतलब ये कहा जा सकता है बिला मुबाल का बड़े आराम से। और हाफिज़ साहब जो है उनको मैंने लेट एक्सप्लोर किया कि मैं पुरानी जर्नी से वाकिफ़ नहीं था। जब मैंने पॉडकास्ट स्टार्ट की उसके बाद ही दोस्ती स्टार्ट हुई। 1-2 साल ही हुएंगे, लेकिन 2 सालों में कई सालों का सफर तय हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज़ साहब, तो आपने ई कॉमर्स उनसे सीखा, अमेज़न, नहीं, बिल्कुल नहीं, उसमें इंटरेस्ट नहीं था। इंटरेस्ट नहीं है? हाँ नहीं, वो हमारी फील्ड में है तो उनसे तारुफ बना है, हम उनकी फील्ड में नहीं है। अच्छा। तो वो पॉडकास्ट की जब जर्नी स्टार्ट हुई तो वो 2 सालों के अंदर ही माशाल्लाह बड़ा अच्छा, उनकी डेडिकेशन देख के और उनका जो हार्ड वर्क है और उनकी कंसिस्टेंसी देख के बड़ा इंस्पायर होते हैं। मैंने भी उनका इंटरव्यू किया है और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इस फील्ड के है भी नहीं वो, मगर इसके बावजूद उन्हें बहुत नॉलेज और बड़ा अच्छा बोलते हैं। वो जब बोलते हैं तो बोलते भी अच्छा है। दूसरा जो उनके वर्क एथिक्स है, जो प्रोफेशनल है, वो बहुत ज़्यादा मतलब इंस्पायरिंग है कि वो जिस काम के पीछे पड़ जाए वो उसका हक अदा करते हैं। ये एक बड़ी जो है इंस्पायरिंग चीज़ है। अच्छा, आप मैरिड हैं या अनमैरिड? अल्हम्दुलिल्लाह मैरिड है। अच्छा, माशाल्लाह। सर, आपने इतने ज़्यादा पॉडकास्ट किए हैं, ख़वातीन के साथ भी किया, मर्दों के साथ भी किए, तो आप ज़्यादा एंजॉय किसके साथ करते हैं? ज़्यादा गॉसिप्स में वो किसके साथ? अच्छा, पॉडकास्ट में जो एंजॉयमेंट का जो है ना, जो पैमाना है, वो मर्द या औरत होना नहीं है, वो अच्छी कॉन्वर्सेशन होना है। तो ये बड़ा अच्छा होता है कि जिस गेस्ट के साथ भी जो है ना वो कंफर्ट लेवल एक बन जाए, जिस तरह भी आप लोगों के साथ बना हुआ है, बड़ा दिल से गुफ्तगू हो और एक अच्छे एनवायरनमेंट, जो पॉडकास्ट के एनवायरनमेंट का जो तकाजा है उसके मुताबिक, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा रहता है। असल में होता ही है, बहुत दफ़ा भी आप लोगों को भी एक्सपीरियंस करना मिलेगा। बहुत सारे ट्रेनर्स होते हैं, बहुत सारे जो है ना वो कॉर्पोरेट कोच भी होते हैं और बहुत से स्पीकर्स भी अच्छे होते हैं, लेकिन मुझे पॉडकास्ट वाला 1 घंटे ना लाइट्स के नीचे और माइक के सामने उसमें अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। बिल्कुल। तो जो बंदा जरा हमारे उसके अंदर जरा कंफर्टेबल भी हो जाए और अपनी गुफ्तगू भी करे और कोई खास जो है वो सेंसरशिप भी ना हो, तो उसके साथ ऑब्वियसली ज़्यादा मज़ा आता है बातचीत करने का। तो आपने मुख्तलिफ पॉडकास्ट भी किए हैं, तो आपकी जर्नी बहुत ज़बरदस्त रही कि अभी आप किसी मकाम पे पहुंच चुके हैं। तो जो नई पॉडकास्ट शुरू करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए आप क्या मतलब इस तरह की इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे कि वो गलतियां वो ना करें जो आपने स्टार्ट में की? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आजकल बड़ा फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी है। FAQ एक तरीके का, जब हम जहाँ भी बैठते हैं लोग पूछते हैं जी पॉडकास्ट कैसे स्टार्ट करते हैं, बजट क्या है, स्टूडियो कैसे बनता है, ये वो। तो मैं इन सारे सवालों का जवाब देने से पहले जो है ना इसमें ये बात बताना चाहूँगा कि लोग कहते हैं कि बड़ा आसान है पॉडकास्ट करना, 2 लोग बैठे हुए दावत से गपशप कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ 2 लोग बैठे हुए आपस में गपशप कर रहे हैं। अभी भी आप देख लें कितने लोग इन्वॉल्व हैं बैक स्टेज और क्या क्या इसमें पापड़ बेचने पड़ते हैं। तो हमारा एक बड़ा अच्छा दोस्त है, बड़ा दिलचस्प आपको मैं बताता हूँ कि हम जब एजुकेशन से फारिग हुए ना तो डिफरेंट बिजनेस आइडियाज़ के ऊपर बात करते हैं यार। तो किसी ने कहा कि अल्लाह चौक से लेके शौकत खानम खोलते कहते चाय खाने बहुत हैं, चाय खाने बहुत चल रहे हैं, तो बड़ा रुझान है इसका, तो कोई चाय खाना खोलते। तो एक दोस्त ने बड़ी दिलचस्प बड़ी अच्छी बात की, उसने कहा कि यार जितने चाय खाने खुल रहे हैं ना उससे ज़्यादा बंद हो रहे हैं, तो बंद होने वाले में नजर नहीं पड़ती आप लोग, तो चल रहे हैं जो खुल रहे हैं उस पर आपकी नजर है। तो पॉडकास्ट भी बहुत सारे स्टार्ट हो रही है, लेकिन स्टार्ट होके उससे ज्यादा बंद हो रही है, उस पर किसी की नजर नहीं जाती। वो क्या वजह है बेसिकली, क्यों बंद हो रही है? हाँ, मैं वही आपको बता रहा हूँ कि पॉडकास्ट की जो इंडस्ट्री है उसमें सर्वाइव करना बहुत मुश्किल काम है। इसमें जो कंसिस्टेंसी है और कंपटीशन बहुत ज्यादा है, कंपटीशन बहुत ज्यादा है, और एक छोटी सी एपिसोड को बनाने के लिए जो अमाउंट ऑफ हार्डवर्क रिक्वायर्ड होती है वो हर बंदा करने के लिए अपने आप को आमादा नहीं पाता। हार्डवर्क प्लस आपके जो फाइनेंसेस होते हैं वो भी काफी इन्वॉल्वमेंट है। पहले तो होता था कि आप गेस्ट को फ्री आए थे, अब तो गेस्ट भी चार्ज करते हैं, उसके अलावा आपके सेटअप कॉस्ट और ये काफी ओवरहेड कॉस्ट बढ़ी चली है। मैं इसके हक में नहीं हूँ गेस्ट को पैसे देने के हवाले से, हमने अभी पेड वाले मॉडल पे नहीं, और गेस्ट मतलब हर एक की अपनी प्रेफरेंस है, उस पर नहीं जाते अभी। लेकिन ये कि इसमें एक और जो बैरियर है बहुत बड़ा, वो ये कि 1 घंटे की जो डिस्कशन होगी ना, 1 घंटे की डिस्कशन, तो लोगों को पॉडकास्ट करने का शौक तो बहुत है कि हमें पॉडकास्ट बनाए, लेकिन ये उतना ही बड़ा रिस्क भी है। मैं आने वाले लोगों को बता दूं कि 1 घंटे के लिए किसी को बिठा के उसके ख्यालात को सुनना जो है ना, अगर वो खाली होगा, कोई सब्सटेंस नहीं होगा, तो एक्सपोज भी हो जाता है। तो कैमरा जो है ना वो बड़े बड़े लोगों को एक्सपोज कर, तो सोच समझ के इसके अंदर है। बाकी आपने पूछा कि क्या लवाजमात चाहिए इसके लिए, क्या नए लोगों को। एक बच्चा जो है हमारा प्रोग्राम देखता है, वो कहता है मैंने पॉडकास्ट स्टार्ट करनी है, तो उसके पास ये कैमरा सेटअप वगैरह नहीं है, तो वो मोबाइल से शूट करके कुछ इस तरह का सिस्टम चला सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं जी, बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आपके पास कंटेंट है, अच्छा सब्सटेंस है, तो वो छोटी मोटी चंद आप बारीकियों को समझने के बाद, अगर आपको चंद बुनियादी चीज़ों की सेंस हो, तो बड़े आराम से आप पॉडकास्ट स्टार्ट कर सकते हैं। मैं अपने भी आपको बताऊँ तो हमारे पास भी शुरू में कैमरा नहीं था, हम एक साइड पे कैमरा लगाते थे, एक साइड पे माइक लगाते थे। गेस्ट में कैमरा लगाता था, अपने खुद पे माइक वो मोबाइल का कैमरा लगाता था, तो ऑब्वियसली वो थोड़ी बहुत एडिटिंग की थी सेंस वगैरह, वो हम एडिटिंग में जाकर सही कर लेते थे, कुछ लाइट से हम काम कर रहे थे।
लेकिन अगर आप अच्छी गुफ्तगू करने के लिए है, कॉन्वर्सेशन अच्छी है, कंटेंट अच्छा है और बेसिकली कंटेंट अच्छा है ना, जी हाँ। तो अगर आपका गेस्ट कोई भी है ना वो चल जाता है। ऐसे ही। आपका कंटेंट बिल्कुल नहीं है और आप अहमद फजान को बुला लें तो फिर मुश्किल हो जाता है वो सब चल। इसमें ये कि कंटेंट भी या पॉडकास्ट के भी आपको जरूरी नहीं है कि आप कोई मेन स्ट्रीम को बड़े सेलिब्रिटी गेस्ट को ही बुलाएं। पॉडकास्ट जो है वो आप अपने घर वालों से शुरू कर सकते हैं, आप अपने किसी दोस्त को बुला के। ये तो है ही बिल्कुल कैजुअल चिट-चैट करने का तो इसके लिए कोई रिसर्च टीम रखी हुई है आपने? नहीं, मैंने तो फिलहाल नहीं रखी हुई रिसर्च पे। मैं फिलहाल किसी के और पे बिलीव करना थोड़ा सा मुश्किल है उसके ऊपर। वैसे रखना चाहिए, कई दोस्तों ने रखी भी हुई है, लेकिन मैं बहुत सारे काम खुद ही करना पसंद करता हूँ। एडिटिंग भी आती है? एडिटिंग आती है, एडिटर जो है वो हमारा काम करता है सारा, लेकिन ये कि वो जब तक ईच एंड एवरी सेकंड में खुद देख ना लूं वो नहीं अपलोड नहीं होती। पहले वो एडिट करता है, उसका पूरा का पूरा टॉप टू बॉटम में सारा बड़े पैशन के साथ कर रहे हैं। जी बड़े पैशन के साथ। जिंदगी में चंद ही कम पैशन के साथ की है, उनमें से ये एक है। तो वो बड़ा डेडिकेशन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इसमें काफी टाइम भी लेते हैं। और पूरा का पूरा मैं अपने दोस्तों से कहता भी हूँ कि जो क्रिएटर अपने एडिटर के ऊपर अंधा ट्रस्ट कर रहा है ना, उस पर एडिटर में छोड़ा हुआ है कि वो अपने हिसाब से देखिए, अपने सेंस के मुताबिक खुद ही अपलोड कर दे, तो ये बहुत बड़ा रिस्क है, ये आपके लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक हो। बल्कि मेरे जो एडिटर है ना, मैं तो उनके पास एक दफा गया हूँ, मैंने उनको बता दिया कि यार ये मेरे प्रोज है, ये कॉन्स हैं जो मैं चाहता हूँ एक वीडियो में, आपने इसके मुताबिक वीडियो एडिट करके मुझे। आपकी भी इनिशियल स्टेज है, आपको मेरी रिकमेंडेशन होगी कि आप जो है एडिट में अगर खुद बैठेंगे तो उसके 10x रिजल्ट आएंगे। 2-3 लोगों ने मुझे और भी कहा है कि इस पे जरा ना आप वर्कआउट करें, क्योंकि बड़ी सेंसिटिव चीजें कभी बातों का आप नहीं चलाना चाह रहे होते वो निकल जाए। मैं पिछले दिन एक पॉडकास्ट देख रहा था, उसमें एक जो क्रिएटर है वो सवाल कर रहे हैं कि इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, तो वो गेस करते हैं कि जी यार ये छोड़े, कोई अगला सवाल करें। तो उसने हाँ ठीक है यही सवाल करते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। तो अगर वो ये साथ बैठे होते तो ये निकाल देते भाई, इसको निकालने की क्या जरूरत है, गेस्ट ने जवाब नहीं दिया, आपको जवाब नहीं मिला तो उसको निकाल दो, उसको एज इट इज चलाया हुआ है उसी तरीके से। तो इस तरह की बहुत सारी बारीकियां होती हैं जो निकल आती हैं बहुत सारी। और ये पॉलिटिशियन भी बहुत सारे हम देखते हैं, उन्होंने जो है ना अपनी इलेक्शन कैंपेन में डिफरेंट उसके अंदर अपने ड्राइवर्स को कैमरामैन बनाया होता है और उसी को सोशल मीडिया का एडमिन बनाया होता है। बिल्कुल ऐसे ही। अब जो है वो ड्राइवर साहब अपने हिसाब से वीडियो बना के, अपने हिसाब से कैप्शन लेके, अपने हिसाब से अपलोड करते हैं ना, तो वास्तव में बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज बन जाती है, बड़ी ज्यादा। बल्कि मेरा तो फ्यूडल बैकग्राउंड से थोड़ा सा है, तो वहाँ पर जो भी एक छोटा सा जिम्मेदार या कोई भी जिम्मेदार अगर स्टार्ट करता है ना, पॉलिटिक्स स्टार्ट करता है, तो एक अपना ना असिस्टेंट रखता है और वो असिस्टेंट ऐसा होता है कि सिर्फ उसे ओके और अपलोड का पता होता है कि कैसे करनी है, बाकी ना उसका इंग्लिश से लेना देना होता है और ना उसका कैमरे से कुछ लेना देना। तो ये पर्सनल इनपुट होना और पर्सनल कंट्रीब्यूशन होना बड़ा जरूरी है। यकीन माने उनके जो कैप्शन होते हैं ना वो बड़े मजेदार होते हैं और अक्सर मैं ना उनको स्क्रीनशॉट लेके भेजता हूँ कि यार चलो उसने लगा दिया तो एडिट ही कर दो। तो ऐसे यानी कि बहुत बड़ा रिस्क है ये लोग, बहुत बड़ा रिस्क है वो, मतलब ऐसी अल्फाज लिख दिए थे उसने एक दफा कि मैं अब क्या कहूँ आपसे, और वो पूरी आवाम देख रही होती है। अच्छा फजान भाई, आपने इकरार भाई के साथ भी एक शो किया, इकरार और पहलाज के साथ आपने एक दिन पूरा गुजारा, तो आपने उन दोनों का बॉन्ड कैसा देखा, एक बाप बेटे का बॉन्ड कैसा है? क्या वो अपने बेटे को ट्रेन कर रहे हैं उसी तरह जिस तरह वो दलेर और बहादुर हैं? ना इकरार भाई के साथ माशाल्लाह हमारा 2017 से स्टूडेंट लाइफ से अभी आपने जिक्र किया है उसमें है। और स्टूडेंट लाइफ में मैं एक और भी बात नहीं करना चाहूँगा कि आपकी डिग्री से ज़्यादा जो है ना आपकी जो सोशल एक्टिविटीज और सोसाइटीज के अंदर जो आपकी है ना सही नेटवर्किंग और एक्टिविज्म वो काम आता है। तो इकरार भाई से माशाल्लाह उन्हीं दिनों में ताल्लुक बना और जो आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कायम है। और इस दौरान बहुत कुछ उनसे सीखा, जिनमें से एक ये भी है जो आपने बयान किया है कि बाप बेटे का रिलेशनशिप, तो उसमें ऑब्वियसली बड़ा बहुत ही ज्यादा वो जितने मर्जी टेंस हो, जितने मर्जी परेशान हो, जितने मर्जी उनको गुस्सा हो, लेकिन पहलाज को देख के उनकी सारी थकान और गुस्सा और टेंशन जो है आगे पीछे हो जाती है। और बहुत अच्छा है, बड़ा मिसाली बॉन्ड है। और उन्होंने आपने पूछा कि अपने जैसा बनाना चाहते हैं, वो बिल्कुल भी उन्होंने उसके ऊपर छोड़ा है कि अपनी इंडिपेंडेंस के साथ, अपनी लिबर्टी के साथ, अगर उसको फुटबॉल आपको लगा है कि वो इकरार भाई की तरह जरा बहादुर है या नहीं? हाँ नहीं बिल्कुल बहादुर तो है, बहादुर से ज्यादा मसला टैलेंटेड है, बड़ा इंस्पायरिंग है, बड़ा करिज्मेटिक है, बड़ी कम्युनिकेशन उसकी बहुत अच्छी है। और एक और चीज़ ये कि वो फुटबॉल का उसको बहुत शौक है, तो वो फुटबॉल में बड़ा प्रोफेशनली माशाल्लाह आगे बढ़ रहा है। हाँ वो मैं देख रहा था बड़े अच्छे तरीके से। तो इकरार भाई का एक बड़ा इशू चल रहा था पिछले दिनों ना, अब तो ठंडा पड़ गया है, वो शुभ सरकार के साथ। तो बेसिकली वो क्या चाह रहे थे? वो उनका आस्थाना बंद करवाना चाह रहे थे, उनको एक्सपोज करना चाह रहे थे, या उन जैसे और जो आवाम को लूट रहे हैं लोग? आपने फरमाया कि ठंडा पड़ गया, ठंडा जो है ना हाथ खतीब शायद पड़ा हो, क्योंकि कैंपेन तो बिल्कुल ठंडी नहीं पड़ी। कैंपेन इन द सेंस कि अब वो इतना मीडिया पे नहीं आ रही है चीजें, बिकॉज उसका जो आस्थाना है वो भी खाली हो गया, कारोबार लोग जा भी नहीं रहे हैं। बहुत बड़ा रिस्क लिया मेरे ख्याल से उन्होंने, क्योंकि ये जो आपने जिस शख्स का नाम लिया हक खतीब, इनके खिलाफ माजी में जितने लोगों ने बोलने की या उठने की कोशिश की, उनको बड़े संगीन नताइज का सामना करना पड़ा। तो नासिर मदनी के साथ इनका इशू हुआ था, नासिर मदनी को इन्होंने और भी काफी। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर उनके खिलाफ उठना इस दिलेरी के साथ और बाकायदा उसके हुजरे के अंदर जाके, उसके डेरे पे जाके
تو یہ اقرار بھی جیسا فرضی کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. تو وہ بالکل ان کا یہی ہے اصل میں, ایکسپوز تو انہوں نے کر دیا, ہماری تو رائے ہے کہ انہوں نے اپنا کام کر دیا, ایکسپوز کر دیا, اس کا دھندا بند کر دیا, لیکن ان کا خیال ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے نا تب تک اس کو تسلی نہیں ہوتی جب تک جو ہے نا وہ تالے پڑے ہوئے نظر نہ آئے, اور اگر کل کو پھر وہی دھندا چل رہا ہوگا تو لوگوں کی سیٹسفیکشن نہیں ہوگی, تو تالے لگانا بڑا ضروری ہے. میں نے تقریباً کوئی ایسے ایسے پڑھے لکھے لوگوں سے بحث کی ہے جو بڑا یہ اس چیز کو مانتے ہیں, اعتقاد رکھتے ہیں, اعتقاد کے اندھا اعتقاد رکھتے ہیں. جو ہم تب گئے تھے تو ہماری بیٹی کے ساتھ یہ مسئلہ تھا, وہ ٹھیک ہو گئی, اس کو الرجی تھی, اور وہ اچھا خاصا پڑھا لکھا انسان تھا, اور مجھ سے 1.5 گھنٹہ اس نے بحث کی کہ یار اقرار غلط ہے اور کہتے ہیں یار ہم نے خود دم کروا کے آئے ہیں یار. اب ڈپینڈ نہیں کرتا ہے کہ انسان کی سوچ کیسے ہے, تو یہ بڑا مشکل ہے. ہماری سوسائٹی کو بھی تھوڑا سا نا ہمیں ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. وہ تو خیر دم وغیرہ کی بھی ساری حقیقت سامنے آ گئی ہے, وہ تو سارے انہوں نے کر کے دکھا دی کس طریقے سے کیل نکالے جا رہے ہیں, کس طریقے سے باقی چیزیں ہو رہی ہیں. ساحل ادیم کی گفتگو دیکھی ہوگی آج کل جو وائرل ہوئی ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ خواتین جو ہیں وہ 90% جاہل ہیں. اب وہ خواتین ڈفرینٹ رولز ادا کرتی ہیں ہماری سوسائٹی میں, وہ بیٹی بھی ہے, وہ بہن بھی ہے, وہ ماں بھی ہے, اور وہ بیوی بھی ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ساحل ادیم نے چاہتے نہ چاہتے ہوئے ان سب رشتوں کی توہین کی ہے؟ جی بالکل, بڑی غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ہے پبلک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے, اور بڑا اس کے بحث پہلے بھی کافی ہو چکی ہے. لیکن بہرحال یہ میرے خیال سے ان سے زیادہ قصور جو ہے نا وہ ہماری عوام کا ہے, جو ان کو ان جیسے لوگوں کو اسکالر کا درجہ دیا ہوا ہے, اور ایک بہت بڑے ان کو درجے پہ فائز کر دیا اور بھگت رہے ہیں ان کو. آئی تھنک کوئی بھی جو ریئل اسکالر ہے نا وہ 95% جیسی سویپنگ اسٹیٹمنٹ کبھی بھی نہیں دے گا. اس کی رائے ہے بھی خواتین سے متعلق ایسی, تو ایسی سویپنگ اسٹیٹمنٹ نہیں دیتا کہ یار 95%. تو ان سے سوال کرنا چاہیے کہ 96% کیوں نہیں یا 90% کیوں نہیں, یہ پرسنٹیج کہاں سے نکالی انہوں نے. اور ایسے مذہب میں, ایسے مذہب کا آپ تقلید کرتے ہو اور مانتے ہو اسلام کے بارے میں, جس میں عورت کو بہت زیادہ عزت دی گئی ہے, اور آپ آ کر اس میں کہہ رہے ہو کہ عورت تو جاہل ہے. خیر بعد میں جو عورت ان سے ڈیبیٹ کر رہی ہے, میں ان سے بھی ان کے انداز سے, ان کے طریقے سے بھی, ان کی سوچ سے بھی بالکل اتفاق نہیں رکھتا. میرے خیال میں اس میں جو بھی بحث ہو رہی ہے نا, اس کے اندر جو بڑا کلپریٹ ہے, اگر آپ اس کو چلا پائیں, اس میں جو بڑا کلپریٹ ہے وہ اس چیز کو پلان کرنے والا ہے جو چینل جس طرف بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ اس کی طرف کسی کا دھیان نہیں گیا. جو سوال کرنے والا اور جواب دینے والا, اس کے اوپر سب بات چیت ہو گئی ہے, ہوتی رہے گی آگے بہت ساری. لیکن اصل جو اس میں بینیفیشری ہے وہ تو وہ چینل ہے جس کے 1 ملین سے پلس بہت کم ویوز آتے ہیں, اور اس پہ آئے ہوئے ہیں, اور وہ ڈالر بھی کما رہا ہے, اور وہ وائرل بھی ہے, وہ ایشو بھی ہے. ابھی آپ سوال بھی کرتے ہیں, بچوں کو بٹھاتے تو وہ وائرل ہوتا تب. اب یہ اتنے پڑھے لکھے لوگ ایسی بات کرتے ہیں, تھوڑا اس میں اصل بات یہ ہے کہ یہ سوال کرنے والی ان کی اپنی امپلائی ہے جو کام کر رہی ہوتی ہے, پری پلان تھا. یہ ایک عجیب سی وہ جو ہے نا وہ عوام کو جو ہے وہ بیوقوف بنائے گا. اور دوسرا یہ بھی ہے, ساحل ادیم کبھی میرے ساتھ پوڈ کاسٹ کرے نا, تو میں تقریباً ان سے ایسے کوشچن پوچھوں جن کا وہ بھی آنسر نہیں دے سکتے. اسلامک تو کیا میں اب اسے جاہل کہوں؟ آبویسلی آپ سب کچھ نہیں جان سکتے, بالکل آپ سب کچھ نہیں جان سکتے. اگر آپ میتھس کام پڑھ رہے ہو تو آپ بزنس کی اسٹڈیز نہیں جان سکتے, آپ سب کچھ نہیں جان سکتے. آبویسلی آپ کو کہیں نہ کہیں لیک کرتے ہو, ورنہ تو آپ سپر ہیومن ہوتے. تو میرے خیال میں یہاں پہ وہ تھوڑی غلطی کر گئے, اور عورتوں کو تھوڑا سا انہوں نے تھوڑا سا نہیں بہت زیادہ. ارے خواتین کے حوالے سے خیر بھی آپ کے سامنے اسٹیٹمنٹ آیا, اس کے علاوہ بھی درجنوں ایسی اسٹیٹمنٹس ہیں جو اپنے وہ ڈفرنٹ بلاگز میں کبھی بھی کوئی کلپ نکل آتا ہے تو لوگ دیکھ لیتے ہیں, لیکن آنے والے دنوں میں آپ کو یہ زیادہ عرصہ چلتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. آپ دیکھ لیجیے گا ان کا انجام جو ہے نا وہ زید حامد جیسا ہی آپ کو. بالکل زید حامد والا. اچھا احمد بھائی, آپ نے نا خلیل صاحب کے ساتھ بھی ایک انٹرویو کیا ہے, تو میں جب انٹرویو کرنے ان کے پاس گیا تو مجھے لگا کہ میرا سب سے مشکل ترین انٹرویو جو ہے نا, بیکاز وہ بات کم کرتے ہیں اور ابیوز زیادہ کرتے ہیں. تو آپ کا کیسا رہا ان کے ساتھ؟ ہمارا صحیح رہا تھا ویسے اس حالات و حقیقت میں. ہمارا مشکل, اگر آپ مشکل کی بات کریں تو یہی تھا ساحل صاحب والا ہی جو کنڈکٹ کرنے میں. مشکل اس حوالے سے کہ ہمیں ٹھیک ٹھاک کراس ٹاک وہاں پہ ہوئی تھی, اس کے اندر جا کے تقریباً 2.5 گھنٹے کی وہ تھی. اس میں جو آخری 1 گھنٹہ اس میں ہمیں ٹھیک ٹھاک ٹاک ٹائم ملا تھا, جیسے ان کو بھی ملا تھا, انہوں نے بلکہ الاؤ بھی کیا تھا. یہ ان کا بڑا پن ہے, یہ ان کی ٹھیک باتیں ان کو ہم ٹھیک مانتے ہیں. اصل میں ہم یہی کہتے ہیں یار کسی کا کلٹ کریٹ نہیں کرنا چاہیے, کسی کو ایسے رتبے پہ آپ فائز کرنا ہے کہ اس کی کسی بات سے آپ کو جو ہے وہ اختلاف نہ ہو. تو ہمیں جو ان کی جس بات سے اختلاف ہے اس کا بربلا اظہار کرتے ہیں, اور اس سے ان کی آڈینس مائنڈ بھی کرتی ہے. بعض اوقات بھی ہمارا جب تھوڑا سا ایشو بن گیا تھا, کنٹروورسی سی, لیکن یہ کہ ہم ان ساری آڈینس کو کہنا, لوگوں نے ہمیں کہا بھی یار تمہاری بہت بڑی آڈینس لوز ہو جائے گی, آپ کی جو ہے نا ساحل بھائی کی پوڈ کاسٹ دیکھ کے بڑے لوگوں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے. تو میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ نے ہماری پوڈ کاسٹ اس لیے سبسکرائب کی ہے کہ ساحل عظیم صاحب کی تعریفیں سننے کو ملیں گی, تو آپ انسبسکرائب ہی کریں تو بہتر ہے. ایسی ہمیں اس کی ضرورت نہیں آڈینس کی, لیکن آپ کو ریشنل اور ایک بالکل ان بائس قسم کی ہماری اوپینین اگر چاہیے, جس کے جو پوڈ کاسٹ ہمارا مقصد بھی ہے
جہاں پہ ہمیں وہ ٹھیک لگیں گے ہم اس کی باتیں اتفاق بھی کریں گے, جہاں پہ اختلاف ہوگا. اور ہم نے یہ برملا اس کا اظہار بھی کیا ہے کہ کریٹیکل تھنکنگ کو ڈیولپ کرنے میں ساحل صاحب جیسے اسپیکرس کا ہاتھ ہے. تو کریٹیکل تھنکنگ میں اسی پیراڈائم میں سوچتے ہوئے اگر آپ کے کسی تھاٹ سے اختلاف کر رہے ہیں تو اس کو برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے. آمدی صاحب کے ساتھ تو اس حد تک ہو گیا کہ انہیں یہ پاکستان چھوڑ کر جانا پڑا. میں ان کا وہ سن رہا تھا کہ انہیں ان کے محلے کے مسجد میں ایک آدمی ملا, ان کا پڑوسی جو تھا, انہوں نے کہا کہ آپ نا پلیز یہاں مسجد میں نہ آیا کریں. تو اس دن انہوں نے فیصلہ کیا کہ یار میری یہاں پہ جگہ نہیں ہے تو میں ملیشیا چلے جاتا ہوں. تو یہ تو ہے ایک طریقہ اسلامی اسکالر کا. اب آپ میڈیا پہ آ کر اس طرح کی کونوٹیشن یوز کر رہے ہو, وہ بھی عورتوں کے خلاف, تو یہ میرے خیال میں ٹھیک نہیں تھا. چلے بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کے بارے میں تھوڑا جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تو محبت کے بارے میں تو آپ نے بالکل نہیں بتایا. تو یونیورسٹی لائف میں اکثر لوگوں کو محبت راہ چلتے ہو جاتی ہے. تو آپ کو یونیورسٹی لائف میں کبھی محبت ہوئی؟ پھر بھی جیسے محبت کی آپ ذکر کر رہے ہیں وہ والا ایکسپیرینس تو خیر نہیں. میں نے جس طرح بتایا کہ سوسائٹیز کے جو ہم بڑا ایکٹیو تھے اس کے اندر, جو ہماری جو دوسرا ایکٹیویزم تھا, تو اسٹوڈنٹ لائف بڑی بھرپور تھی لائف ساری. اس کے اندر جو ہے ڈفرینٹ ایونٹس وغیرہ, کیمپینز اور ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز سوچنا, اس میں کریٹیو نئی سے نئی کمپٹیشن جانا. ہم زیادہ ان چیزوں میں بزی رہے, اس طرح کا کوئی ایکسپیرینس جو ہے وہ نہیں ہوا. اس میں شاید مختلف عوامل ہو سکتے ہیں لیکن ایسا ایکسپیرینس بہرحال نہیں ہوا. نہیں, کسی کو آپ سے ہوگی. ایک طرفہ محبت کے بارے میں آپ کو نہیں؟ نہیں, میں ان چیزوں کے بارے میں نالج کم نہیں ہے. اچھا, شادی کے بعد نالج کم ہوا کہ پہلے ہی تھا؟ پہلے ہی کم تھا. اچھا, کرکٹ کا آپ کو بہت شوق ہے, تو کرکٹ کو ایز اے پیشن یا اس کو اپنا کیریئر کیوں نہیں چوز کیا آپ نے؟ کیریئر کے بارے میں ہمیں اتنی اویئرنیس نہیں تھی. آپ کو بتایا کہ اس بارے میں کرکٹ کو کس طرح کیریئر کے طور پہ اپناتے ہیں, اس کا بالکل بھی نہیں پتا تھا کہ کس طرح ہوتا ہے. بچپن میں سوچتے ضرور تھے کہ یار جن کو کھیلنے کے جن کو پیسے ملتے ہیں ایک بڑے لکی لوگ ہیں, ہمیں پتہ ہی کس طرح بنتے ہوں گے, ہمیں تو پڑھنا پڑتا ہے اور یہ وہ. لیکن کرکٹ ہم بہت کھیلتے بھی رہے ہیں, دیکھتے بھی رہے ہیں. اور بھی ریسنٹلی کرکٹ جو اکانومی ہے, جو کانٹینٹ کے اراؤنڈ بلڈ ہو رہی ہے, اس کا چونکہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں اضافہ ہوا ہے, تو مجبوری بن گئی ہے وہ کرنا. تو انجوائے کرتے ہیں الحمدللہ اس کو. ابھی آپ نے ورلڈ کپ دیکھا ہے جی؟ ہاں, ورلڈ کپ بالکل دیکھا ہے. تھوڑا سا بڑا کوئی ویوز ہماری پاکستانی ٹیم کے لیے, کوئی آپ اچھے ویوز جو آپ کے آ رہے ہیں پلیز وہی بیان دیجیے گا. بہت زیادہ ڈساپوائنٹنگ, بہت ہی زیادہ ڈساپوائنٹنگ ہے ہر ورلڈ کپ. مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں نا چینج کر لینا چاہیے, کرکٹ سے نا ہاکی کی طرف آ جائیں. یار یہ بڑی دفعہ بڑے لوگوں نے تہیا کیا لیکن ایسا ہوگا نہیں. آپ لوگ اگلے ہی ورلڈ کپ میں دوبارہ بیٹھے ہوں گے اسکرینوں کو دیکھ کے اپنی گرین شرٹ پہن کے, مطلب سپورٹ پیار ہو گیا. جی ہاں, یہ والی جو باتیں ہیں کہ یار بائیکاٹ کر دیں اور ہاکی کو سپورٹ کریں, والی بال کا ایسا نہیں ہونے والا. یہ دیو مالائی قسم کی باتیں, انہیں کو ٹھیک کرنا ہوگا. اصل میں کرکٹ کو جو ہے نا اس کا نالج بھی بڑھ رہا ہے, تو بڑے ٹیکنیکل طریقے سے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میری پوڈ کاسٹ ہوئی تھی پچھلے دن سلمان بٹ صاحب کے ساتھ, تو دیکھ کے بڑا ہی مجھے, تو میں پہلے بہت زیادہ نہیں جانتا تھا لیکن مجھے اندازہ ہو گیا بہت ہی ایکسپرٹ اور بڑا ہی کمال قسم کا کرکٹنگ مائنڈ ہے جو ہم ضائع کر رہے ہیں. اور کرکٹ کا جو ان کا نالج اور جو ان کی ڈیپتھ ہے اس کے اندر وہ بہت ہی کم لوگوں کا ہے. وہ ٹھیک ہے, محمد آصف کو باہر کسی نے کوچ رکھا ہوا ہے کسی ملک نے نا, ان کے بارے میں یہ الفاظ ادا نہیں کر سکتا جو میں نے سلمان صاحب کے بارے میں کی ہے. لیکن سلمان صاحب کو جو چیزیں نا وہ ایکسیپشنل ہے. وہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے بہت بڑی جو ہوئی ہے, لیکن وہ غلطی شاید اور بھی لوگوں سے ہوئی ہو. وسیم اکرم صاحب سے بھی شاید سیم غلطی ہوئی ہو, لیکن وسیم صاحب کا جو امیج ہے وسیم اکرم صاحب کا, وہ امپائرنگ کرتے ہیں, وہ بڑے ایک عزت کے ساتھ جو ہے وہ سب کچھ کرتے ہیں. ہمیں غلطی لوگوں نے قوم نے معاف کر دی ہے. لیکن سلمان بٹ کے اوپر جو اسٹگما لگایا ہوا ہے اس کے آگے اس کو دیکھتے ہی نہیں. آئی تھنک اس کے آگے دیکھنے کی ضرورت ہے. تو انہوں نے ایک بڑا ایک جو ہے نا ایک اچھا پوائنٹ بتایا کہ جو ڈپارٹمنٹل کرکٹ تھی نا ہمارے یہاں, وہ ایک بہت فاؤنڈیشن آپ کو دے رہی تھی. وہاں سے ایک آپ کو بڑا ٹرو کرکٹ آپ کو وہ را اسٹاف مل رہا تھا. خان صاحب نے آ کے جو ہے وہ ختم کیا اس کو ڈپارٹمنٹ کرکٹ کو, اس کو 6 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا. پی ایس اے کی 6 ٹیمیں وہیں سے T20 کھیلتے ہیں اور وہیں سے وہ ٹیم میں آ جاتے ہیں. وہ جو باقی پورا پروسیس تھا وہ سارا کا سارا پلیئر ختم ہو گیا. اب واپس آپ کو وہی اماد وسیم اور عامر کو لینا پڑ رہا ہے. نیا کوئی بیٹسمین ہی نہیں ہے, نیا بالر ہی نہیں ہے. جو را اسٹاف ہے وہ عوام کو صرف نا انٹرٹینمنٹ چاہیے ہوتی ہے, تو وہ بس اسی چیز کو لے کے چلتے ہیں. حالانکہ سلمان بٹ کو اگر آپ ایز اے ایکسپرٹ یوز کریں تو بہت کچھ آپ گین کر سکتے ہیں. انٹرٹینمنٹ چاہیے ہوتی ہے اور کرزما چاہیے ہوتا ہے. بڑا ہی انفارچونیٹ ایک رویہ ہے عوام کا جو آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا. صرف پاکستانی قوم کا ہے, صرف پاکستانی قوم. آپ کہہ سکتے ہیں میرے شریر میں اوور آل یہ کہ جو شخصیت پرستی ہے وہ اوور آل بہت زیادہ ہے. آئیڈیاز پہ یا آئیڈیالوجی کے اوپر یا تھاٹس کے اوپر وہ جانے سے زیادہ جو انڈیویجولز ہیں جو ان کا کرزما ہے ان کے اراؤنڈ بلڈ کرتے ہیں. اور ساری کی سائے کرکٹ میں دیکھیں تو ہم نے سلمان بٹ یا مصباح الحق ان کو وہ رتبہ نہیں دیا جو ہم نے ان کو دیا ہوا ہے. شاہین آفریدی اور جو دوسرے خیر بہت سارے نام ان کے کلٹ کریٹ کیے ہوئے اور ان کی فالوئنگ اس کو کلٹ فالوئنگ کی طرح ہی فالو کرتی ہے. اچھا احمد بھائی, یوٹیوب کے نا الگوریتم کو تھوڑا ایکسپلین کریں گے. جو بچے بہت محنت کر رہے ہیں اور کانٹینٹ بھی اچھا ڈال رہے ہیں
اور اس پہ کانٹینٹ میں ذرا کریٹیوٹی بھی ہے اور مواد اچھا ہے, مگر پھر بھی وائرل نہیں ہو پا رہے, اس کی کیا وجہ ہے آپ بتائیں ذرا. یوٹیوب کے بجائے جو اوور آل اگر ہم سوشل میڈیا پلیٹ فارم اس کے اگر ہم تھوڑا سا اسٹڈی کریں نا, تو وہ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں میں 2 سال پہلے ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے ہمارے ڈیجیٹل لینڈسکیپ کے اندر. اس سے پہلے جو انسٹاگرام تھا اس کی شکل اور تھی, اس سے پہلے جو فیس بک تھا اس کی شکل اور تھی, لیکن ٹک ٹاک کے آنے کے بعد جو ہے نا ایک بہت بڑا میجر چینج آیا ہے اس کے اندر. بالکل شفٹ ہو گیا, ٹک ٹاک نے پورے کا پورا لینڈسکیپ چینج کر دیا, پورے کا پورا جو کانٹینٹ ہے وہ شارٹ فارم کی طرف چلا گیا. ٹک ٹاک کی جو چھوٹی وائرل ویڈیوز ہے اس کی وجہ سے انسٹاگرام نے اپنے آپ کو ایک ویڈیو پلیٹ فارم کر لیا. ریلز چلتی ہیں, اس سے پہلے انسٹاگرام جو پکچر کا پلیٹ فارم تھا, ناؤ انسٹاگرام ہیز بیکم اے ویڈیو پلیٹ فارم. اس کے ساتھ ہی جو انسٹاگرام کی ریلز ہیں, اس کے ساتھ فیس بک کی ریلز شروع ہوئی ہیں, اس کے بعد یوٹیوب شارٹس شروع ہوئے, تو 80% جو کانٹینٹ ہے وہ ویڈیو کانٹینٹ بن گیا. تو یہ ایک بڑا ہے. تو اس کے اندر یہ ہے کہ 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو ڈائمینشن کا خیال رکھیں, جو ٹک ٹاک کی ڈائمینشن ہے وہ موبائل سائز ہے, ریل سائز ہے. جب آپ فیس بک کا کوئی بھی کلپ اپلوڈ کریں تو وہ 1080 کا اس کا ریکمینڈیڈ سائز ہے کہ 1080 کے اندر کریں, 3 منٹ کی ڈیوریشن ریکمینڈیڈ ہے. تو فیس بک کی طرف سے جو آپ کو ریکمینڈیڈ چیزیں ہیں اس کو آپ ان ٹولس کو استعمال کریں. یوٹیوب کی طرف سے جو ریکمینڈیڈ چیزیں ہیں تو اس کو استعمال کریں. ویسے کیا ٹائم فریم آپ بتائیں گے, ایک ٹائم فریم بتا سکتے ہیں کہ اس ٹائم فریم کے اندر کوئی نہ کوئی ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے اگر کانٹینٹ اچھا ہے؟ نہیں, وہ میرا خیال ہے میں وہی اسی طرف ہی آ رہا تھا کہ جو آپ کو ہر چیز جو ہے نا وہ پلیٹ فارم خود ریکمینڈ کر رہا ہے. اگر آپ کی آڈینس کا سب سے زیادہ واچ ٹائم یا سب سے زیادہ ٹریفک کس ٹائم پہ ہوتا ہے آپ کے چینل کا, یہ بھی آپ کو انسائٹس بتا رہے ہیں. یوٹیوب بھی بتا رہی ہے, فیس بک بھی بتا رہی ہے کہ رات کو 10 بجے آپ کی آڈینس سب سے زیادہ جو ہے وہ ہوتی ہے. تو اس کے مطابق آپ وہ کریں, پلان کریں اپنا کانٹینٹ. اور جو بھی ان کی طرف سے چیزیں دی گئی ہیں نا, مطلب مثال کے طور پہ اگر یوٹیوب نے آپ کو آپشن دی کہ 500 ورڈ کا ٹائٹل لکھ سکتے ہیں, تو ٹرائی کریں کہ 500 ورڈ آپ فل کریں. کئی لوگ جو ہے وہ 100 ورڈ کا ٹائٹل لکھتے ہیں, 200 کا لکھتے ہیں, تو وہ 500 کا لکھیں. ڈسکرپشن اگر 5000 ورڈز کا ہے تو 5000 ورڈز کا ڈسکرپشن لکھیں وہاں پہ. کانٹینٹ پراپر جو ہے وہ کانٹینٹ میکنگ, کانٹینٹ کریشن اس کے اندر بھی کریں, ریٹن جو ہے. تو یہ چیزیں آپ کو سپورٹ بھی کرتی ہیں الگورتھم کے اندر آنے کے لیے. اور دوسری بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ نیش ڈیفائن لازمی کریں. لوگ جو ہے وہ آتے ساتھ ہی رائٹ لیفٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں, پہلی جو ہے وہ شوبز پہ, اگلی اسپورٹس کے اوپر ہے. ابھی چلے اگر آپ کی ہے بھی تو آپ اپنا ایک وہ ڈیفائن کرتے ہیں, لیکن یہ کہ اپنی آڈینس کو لازمی سمجھیں کہ آپ کی آڈینس کس نیش کی ہے, کس ایج اس کی ہے, ڈیموگرافکس کی ہے, کہاں کس علاقے سے ہیں. تو اس کے مطابق اگر آپ آڈینس کو سمجھ کے کانٹینٹ ڈیولپ کریں گے تو اس میں آپ کو گروتھ کے امکانات جو بڑھ جائیں گے. اچھا سر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ لڑکے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں یا لڑکے؟ یہ تو سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, لیکن ٹیکنیکل آپ نے کوئی سے مجھے 3-4 بتائیں کہ یہ جھوٹ ہوتے ہیں. آپ نے کہا کس کو ہے کہ لڑکیاں بولتی ہیں کہ لڑکے؟ ہاں میں بتا, لڑکے آئی تھنک زیادہ بولتے ہیں. اچھا, تو کوئی کیونکہ جھوٹ سننے کا 2-3 بتا دیں. ہاں دوستوں میں یہی میرے, بلکہ آپ کا نام سن کے 2-3 شکلیں بھی ذہن میں آ رہی ہیں کہ 5 منٹ میں آ رہا ہوں. ایک تو یہ بہت بڑا جھوٹ ہے, اور باقی جو ہے وہ کسی سے ہاٹ اسپاٹ مانگ لیں اس کا پیکج نہیں ہوتا. یہ بڑا, تو یہ 1-2 آئی تھنک بولتے ہیں. باقی جھوٹ لڑکوں کے ساتھ زیادہ جھوٹ بولتے ہیں یا لڑکیوں کے ساتھ زیادہ جھوٹ بولتے ہیں؟ میں نے تو لڑکوں کے ساتھ ہی دیکھا ہے, لڑکیوں کے ساتھ ہی بولتے ہوں گے اوبیسلی, لیکن اس میں آئی تھنک کوئی جنس کی تقسیم نہیں ہے, دونوں ہی بولتے ہوں گے, بولنا نہیں چاہیے. اچھا فضان بھائی, ویسے آپ کی صحت دیکھ کے آپ کو لگتا نہیں کہ آپ کھانے کے شوقین ہو, تو ویسے آپ کھانے کے شوقین ہیں؟ بہت زیادہ کھانے کا, بہت زیادہ کے بھی شوقین ہیں, کھانے پینے کے بہت زیادہ شوقین ہے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ ہمارے ملک میں جو چند انٹرٹینمنٹس ہیں اس میں کھانے پینے کی سب سے بڑی انٹرٹینمنٹ ہے. فوڈ از دی اونلی انٹرٹینمنٹ بھی ہے. بالکل, اور اس میں اوبیسلی جاتے بھی ہیں. اصل میں کھانے سے زیادہ جو ہے نا وہ سنگت, جو آپ نے اپنے دوستوں کا سوال کیا, دوستوں کے ساتھ بیٹھنا اور دوستوں کے ساتھ چائے خانوں پہ, کھانوں کے اڈوں میں بیٹھنا جو ہے نا وہ اصل مقصد ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ کھانے پینے کا اوبیسلی بہت زیادہ. آپ لوگ اولڈ گوال منڈی میں گئے تو 3 دوست تھے ہم بیسکلی, موزم لودھی ہے, عثمان ہے میرے ایک دوست ہے. تو ہم نے 3 دفعہ کھانا دوبارہ گرم کروایا کیونکہ ہنس کے پاگل ہو رہے تھے, لوٹ بوٹ ہو گئے تھے, وہ گفتگو ختم ہی نہیں ہو رہی تھی, اور وہ بیچارہ لاتا تھا کڑھائی, پھر واپس لے گئے تھوڑی گرم کر. اور یہ چائے خانے اتنے کھل گئے ہیں ہر جگہ پہ, ہر 10 منٹ. اسی وجہ سے چل رہے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ چائے بہت پاپولر ہو گئی, چائے تو پہلے بھی تھی. اس کی بات یہ کہ دوستوں کے ساتھ بیٹھنے کا اور چٹ چیٹ ہو رہی ہے ذرا. اب موبائل نے تو آ کے سب کچھ ختم کر دیا ہے. انسان 3 دوست آپ اکٹھے بیٹھے ہیں تو سارے موبائل بھی یوز کر رہے ہیں. نہیں, وہ چائے خانوں میں جو دوست آپس میں بیٹھے ہوئے رجحان تھا, لوگ بیٹھتے تھے آگ کے ارد گرد اکٹھے ہو کر. بلکہ میں نے خود دیکھا ہے اپنے بچپن میں, بڑا مزہ آتا تھا. گاؤں میں جا کر آپ آگ جلا کے کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور گپ شپ کر رہے ہیں,
तो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही हैं। ऐसे ही तो होपफुली वो वापस आता है ट्रेंड, एक बार जो चला जाता है ना। आपकी सेहत से लग रहा है कि आप तो माशाल्लाह काफी खाते पीते मैं जी बस खाता ही हूँ आप कह लें। सही। तो अब सेहत पे आपने खैर बात की है, लेकिन सेहत पे आई थिंक लगता है इससे ज्यादा नहीं है। खाता तो मैं ठीक, क्वांटिटी शायद ज्यादा नहीं होती, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा खाने का, दिन में 4-5 बार खाने का शौक है। असल में मैंने ये क्वेश्चन ना आप आने से पहले लिख लिया था। मैंने जब आपको देखा तो मुझे लगा नहीं आप ठीक है। वो असल में कैमरा और डिफरेंट एंगल होता है, सही। और आप जब लाइव देखते हो अच्छा, तो कैमरे में सिर्फ नहीं लगता हूँ, थोड़े से आप कमजोर लगते हैं कैमरे में। अच्छा हाँ जी। सही चले, इस पे कोई करते हैं वो, लेकिन ये कि हम खाने पीने का काफी शौक है। लेकिन स्ट्रीट फूड जो मैंने कराची में देखा ना फरीद भाई, हाँ जी। वो उसका कोई मैच नहीं है। कराची का जो स्ट्रीट फूड और टेस्ट है वो बहुत अनपैरेलल्ड, बहुत कराची का जो खाना खा के आ गया है तो वो तो लाहौर ऐसे ही है, खाने को उसका कहते हैं, taste ये तो bud कुछ खाना ही ऐसे ही नहीं है। है। और उसके बारे में एक बड़ी टर्म कराची के खाने के बारे में है कि जितना गलीज उतना लजीज। ये तो हमारे यहाँ भी है, ये तो लाहौर में भी आपको मिल जाएंगे कढ़ाइयों के बारे में वो। लेकिन बहरहाल ये है कि जो स्ट्रीट फूड है, जो कल्चरल फूड है, उसकी मैंने बात की, वो कराची में ही है। यहाँ पे लाहौर में आपको अच्छे कैफेज मिलेंगे, बड़ा कोजी एनवायरनमेंट मिल जाएगा, एक लैविश एनवायरनमेंट में मिल जाएगा, अच्छे बर्गर स्टेक। लेकिन जो हमारा अपना ट्रेडिशनल फूड है ना, निहारी और वो बहुत सारी अच्छी बिरयानी, अच्छा कोरमा, जो दूसरे भी जो हमारी अपनी हलीम, ये सारी चीजें आई थिंक वहीं पे है, और अच्छी बहुत एक से बढ़कर एक टेस्ट मिलता है आपको। थैंक यू सो वेरी मच फजाल भाई, बहुत मजा आया। आप जज़ाकल्लाह जी, आपको बेस्ट ऑफ लक है जी। अभी आप रिसेंटली आए, उम्मीद है अभी लंबा सफर चलेगा, लंबा सफर है, मगर इंशाल्लाह मैं हार नहीं मानता, मैं जरा लगा रहता हूँ। अल्लाह ताला खैर करेगा। आपके फैन भी हैं, आपको देखते हैं, और अल्लाह ताला आपको भी और इज्जत दे और मकाम दे। एंड थैंक यू सो वेरी मच। जज़ाकल्लाह जी, बेस्ट ऑफ लक। बड़ा अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। बस इसमें जो है ना वो पॉडकास्ट के फॉर्मेट का ख्याल रखिएगा जी, बिल्कुल, और इंशाल्लाह जो है कंसिस्टेंट रहेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा नेक्स्ट टाइम। बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया।